empowered कमीशन ना बनाई गई, हमारे पास सड़कों पे आने के अलावा कोई और दूसरा रास्ता नहीं होगा। आजकल में जुडिशल कमीशन के अरकान या रुकन का नाम भी आ जाएगा। इलेक्शन में बड़ा कहा गया था कि हम पेट फाड़ के पैसा लेके आएंगे और हम $60 मिलियन लेके आएंगे। क्यों नहीं लेके आए? क्योंकि इनके पास मॉरल अथॉरिटी नहीं है जब इनके अपने पैसे बाहर पड़े हुए हैं। ये फोरेंसिक ऑडिट होना चाहिए ताकि इसका ट्रेल जो है पैसे का वो एस्टैब्लिश हो, ये पैसा लेजिटिमेटली उन ऑफशोर कंपनीज में गया था या पैसे के लिए कोई गलत तरीका इस्तेमाल किया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। ऑफशोर का शोर आज ऐवानों में सुनाई दिया। ख्वाजा आसिफ साहब ने हुकूमत की तर्जुमानी करते हुए ये कहा कि हम मुकम्मल तहकीकात करने के लिए तैयार है। कमीशन में जो है मुकम्मल तहकीकात होगी, चाहे वो शरीफ फैमिली के अकाउंट्स हो या किसी और के अकाउंट्स हो। लेकिन ऑपोजिशन ने आज भी इस कमीशन को मुस्तरद किया। ख्वाजा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन खुर्शीद शाह साहब ने जब बात की तो उन्होंने कहा कि एक फॉरेन ऑडिट कंपनी जिसकी क्रेडिबिलिटी हो उसके जरिए ये ऑडिट होना चाहिए, उसके जरिए ये इंक्वायरी होनी चाहिए। इमरान खान साहब का जब वक्त आया तो इमरान खान साहब ने कहा कि आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में जो है कमीशन बनाएं और उसके नीचे आप एक फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दें जो कि इन फाइनेंशियल मामलात को जो है देखे और उसकी इंक्वायरी हो। सिर्फ एक रिटायर्ड जज के कमीशन बनाने से काम नहीं चलेगा। जब बाहर आए इमरान खान साहब तो उन्होंने कहा कि अगर हम सड़कों पर निकले इस दफा तो हमारी मंजिल डी चौक नहीं होगी, फिर हम जाएंगे रायविंड। अब क्या एक दफा फिर बात सड़कों तक जाएगी या इससे पहले कोई ऐसा कमीशन बनाया जाएगा जिस पर सबको यकीन हो, जिस पर सबको एतमाद हो? मसला क्या है, क्योंकि इस हवाले से मुझे भी बड़े ईमेल्स आ रहे हैं, मुझे बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि इस इशू की असल वजह क्या है, ये कहां पे मामला आके फंस गया है। तो मैं बड़े आसान लफ्जों में आपको ये बताना चाहूंगा कि PMLN और हुसैन नवाज साहब ने एक पोजीशन ली हुई है। उनकी पोजीशन ये है कि हमने ये तमाम जो प्रॉपर्टीज हैं लंदन में और जो हमारी ऑफशोर कंपनीज हैं ये हमने 2006 में एक्वायर की हैं। ये है हुसैन नवाज साहब और PMLN की पोजीशन। और वो ये भी कहते हैं साथ साथ कि इन कंपनीज को हमने खरीदा है, इन प्रॉपर्टीज को हमने खरीदा है उस पैसे से जो कि हमने सऊदी अरब में कमाया। पाकिस्तान से हम ₹1 बाहर नहीं लेके गए। ये है पोजीशन हुसैन नवाज साहब की और PMLN की। अगर बात ऐसी ही है तो कोई हर्ज नहीं है इसमें, फिर तो कोई मसला ही नहीं है। पैसा सऊदी में कमाया, वहां से लंदन ले गए, पाकिस्तान में आपको डिक्लेयर करने की कोई जरूरत नहीं है। ना नवाज शरीफ साहब को अपने बच्चों को जो है तफसीलात डिक्लेयर करने की जरूरत है। ये बड़ी सादी सी बात है। लेकिन अगर आपने वो कंपनीज 2006 से पहले खरीदी हैं और जैसा कि मैंने बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स दिखाए कि 90 की दिहाई में भी ये घर आपके पास थे, अगर ये बात सच है तो फिर इसका मतलब पैसा पाकिस्तान से किया है। अगर 2006 से पहले ये प्रॉपर्टीज और कंपनीज आपके पास थी तो इसका मतलब ये है कि पैसा पाकिस्तान से बाहर गया है और फिर उसकी तहकीकात होनी चाहिए। तो मामला जो है यहाँ पे फंसा हुआ है। ये बड़े आसान अल्फाज में मैंने आपको समझा दिया कि इस वक्त इशू क्या है। अब मसला ये है कि PMLN ने एक पोजीशन ले चुकी है, उस पोजीशन को वो जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं और उस पोजीशन से पीछे हटना भी मुश्किल है। क्यों नहीं जस्टिफाई करना अरे इस हवाले से बहुत सारी बात हो चुकी है। मेरे ख्याल से काफी प्रोग्राम में अभी एस्टैब्लिश हो चुका है कि अपार्टमेंट्स PMLN के पास यानी कि शरीफ फैमिली के पास, माजरत चाहता हूं, शरीफ फैमिली के पास पहले से मौजूद थे। 6 सवाल हमने जो है उठाए थे 2 रोज पहले प्रोग्राम में। हम चाहते थे कि शरीफ फैमिली से कोई भी आए वो बेहतर तरीके से इस चीज का जवाब दे सकते हैं। शायद दूसरे लोग जिनको इस वक्त ये काम सौंपा हुआ है वो इस पे इतनी वजाहत नहीं कर सकते। वो कहते हैं एक दफा फिर आवाज की टीम के वो 6 सवाल आपके सामने रख देते हैं। हमने पूछा था कि ऑफशोर कंपनीज रखने का मकसद क्या है, ये हमें बता दें कि ये कंपनीज अब तो आपने तस्लीम कर लिया है आपकी हैं, आप इससे टैक्स छुपाना चाहते थे, ये पैसा करप्शन का था, ये पैसा मनी लॉन्ड्रिंग का था या किसी क्रिमिनल प्रोसीड से आया था, यही वजूहत होती है ऑफशोर कंपनीज की। तो वजह क्या है आपने ऑफशोर कंपनी बनाई? फिर हमने ये भी सवाल पूछा था कि अगर आपने 2006 में ये कंपनी खरीदी है जो कि आप बार बार आके इंटरव्यूज पे कह चुके हैं तो हमें वो दस्तावेजात दे दें, हम वो दस्तावेजात प्रोग्राम में दिखा देंगे, बात वहीं पे खत्म हो जाएगी। एक सवाल हमारा ये था। तीसरा सवाल हमारा ये था कि 2006 में भी अगर आपने ये एक्वायर की है कंपनीज तो 2016 तक इसको खुफिया क्यों रखा गया? इस रिपोर्ट के आने से पहले, पैनामा लीक्स के आने से पहले ही चंद हफ्ते पहले आपने आके ये डिस्क्लोज क्यों किया? फिर चौथा सवाल हमारा ये था कि मरियम नवाज साहिबा को आपने कहा कि वो ट्रस्टी हैं, वो बेनिफिशियल ओनर नहीं है, लेकिन ये डॉक्यूमेंट्स पैनामा लीक्स के कहते हैं कि वो बेनिफिशियल ओनर हैं। अगर आप कहते हैं ट्रस्टी है वो डॉक्यूमेंट दे दें, वो भी हम दिखा देंगे। और फिर हमारा बड़ा अहम सवाल था कि 2001 में जो आपने एक कंपनी खरीदी थी स्टील मिल सऊदी अरब में, वो कितने में खरीदी, कितने में बेची, ताकि उससे बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी।
छठा सवाल हमारा ये था कि मुमकिन कैसे कि 2001 में एक कंपनी खरीदी गई, उसने इतना नफा दिया आपको कि आपने उधार भी वापस किए, आपने एक नई स्टील मिल भी लगाई सऊदीया में और आपने पैसा मुंतकिल भी किया लंदन में। ये वो सवाल आते हैं और मेरे ख्याल से इस पे कल असद जुबैर साहब भी थे, वो भी मान रहे थे कि हाँ सवाल करना हमारा हक है और इस पर ट्रांसपेरेंसी जरूर होनी चाहिए। हमने एक बुक का भी हवाला दिया था, मैं आपको याद दिलाता चलूं, कैपिटल एक्लीज हील, जिसमें हमने ये बताया था कि इसमें नेल्सन और नेस्कॉल कंपनी का जिक्र है। नेल्सन और नेस्कॉल कंपनी को शरीफ फैमिली से जोड़ा गया है और ये वो कंपनीज हैं जिसपे हुसैन नवाज साहब कहते हैं मैंने 2006 में खरीदी है, लेकिन ये किताब 2005 में छपी थी, उस वक्त भी इसका जिक्र था। ये आज हामिद मीर साहब ने भी अपने प्रोग्राम में दिखाई है, कल काशिफ अब्बासी साहब ने भी इस अपने प्रोग्राम में इस किताब का जिक्र किया है। कुछ और मामला है जो मैं आगे जाके डिस्कस करूंगा। मेरे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं जावेद लतीफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मियां जावेद लतीफ साहब, आप प्रोग्राम में तशरीफ लेकर आए। कराची से इमरान इस्माइल साहब हमें ज्वाइन करेंगे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सलमान बलोच साहब हमारे साथ होंगे, मेंबर नेशनल असेंबली MQM, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और कराची के इलेक्शन के हवाले से भी बात करेंगे। अब तक जो है वाज़ेह बरतरी हासिल है MQM को और बड़ी एम्बैरेसिंग पोजीशन थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। कल जब इलेक्शन से 5 घंटे पहले उनके कैंडिडेट ने विड्रॉ किया और सिर्फ विड्रॉ नहीं किया, उन्होंने शमूलियत इख्तियार कर ली MQM में जाकर। इस पर भी प्रोग्राम के अगले हिस्से में बात होगी। मियां जावेद लतीफ साहब, एक बात मुझे बताएं, इल्जाम लगता है पनामा की तरफ से और लगता है शरीफ फैमिली के खानदान के हवाले से कि उनके फ्लैट से, लेकिन ये डिफेंस किस तरीके का है सर? आप बड़े अच्छे इंसान हो, मुझे बड़े एहतराम है आपका, ये किस तरीके का डिफेंस है कि आप अटैक करें कैंसर हॉस्पिटल पे जवाब में? देखें शहजाद, पिछले 2-3 दिनों से इस पे बड़े प्रोग्राम हो रहे हैं और जो आपके 6 सवाल हैं इस पर बड़ी बहस हो रही है। अब बात यह है कि जब प्राइम मिनिस्टर आ गए और उन्होंने कौम से अपने खिताब में ये कहा कि मैं इस पर कमीशन बनाने के लिए, भले उन पर कोई इल्ज़ाम बराह रास्त नहीं था, उनकी औलाद के हवाले से बात की जा रही थी, मगर उन्होंने अपनी एक ज़िम्मेदारी समझते हुए उन्होंने ये कहा कि हम इस पर कमीशन बनाने के लिए तैयार हैं। अब बात यह है कि जो आप सवाल कर रहे हैं, जो आप जिन कंपनीज़ का जिक्र कर रहे हैं, ये तो अब कमीशन जब बन रहा है तो उसमें ये सारे सवाल उठेंगे, आपके पास सबूत होंगे, किसी और के पास सबूत होंगे, वो लेके जाएगा। अब बात मैं और करना चाहता हूँ जो अब तक नहीं की जा रही जो आज इमरान खान साहब के मुंह से निकल गई और आज शेख रशीद ने भी असेंबली में यही बात की। भाई बात यह है कि करप्शन हर बंदा कहता है कि नहीं होनी चाहिए, हर बंदा इसके खिलाफ है जी। पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में जिन ममालिक में भी करप्शन का जिक्र आता है तो लोग कहते हैं कि ये नहीं होनी चाहिए, उसकी रोकथाम होनी चाहिए। और पाकिस्तान में आज तक जितनी मुंतखब हुकूमतों को खत्म किया गया यही कहकर खत्म किया गया। बड़ा वाज़ेह इशू, एक बहुत ब्रॉड इशू है ना। मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि कमीशन तो बना दिया, तो फिर जो शौकत खानम के खिलाफ इल्जाम जो कल आपकी टीम ने आके लगाए हैं वो भी कमीशन में लेके जाएं। वो इल्जाम आकर अगर आप PID के जरिए लगाएंगे और उस मौके पे जब आपसे सवाल उठाइए, इमरान खान आपसे सवाल नहीं कर रहे हैं, खुर्शीद शाह नहीं कर रहे हैं, मीडिया आपसे नहीं कर रही है, पनामा लीक्स कर रही है, तो इसमें कैंसर हॉस्पिटल को घसीटने का क्या तुक बनता है सर? ये मुझे बताएं। बात यह है शहजाद, मैं ज़ाती तौर पर किसी तौर पर यह मुनासिब नहीं समझता कि कैंसर हॉस्पिटल को डिस्कस करना चाहिए, मैं ज़ाती तौर पर मेरी राय है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जब आप बार बार इल्ज़ाम लगाए और सबूत के बगैर, सबूतों का तो मेरे पास यार शहजाद आप नहीं, मैं जिनकी बात तो कमरा भरा पड़ा हुआ है सर, बात तो सुन लेना, मैं जिनका जिक्र कर रहा हूँ उनको समझ आ रही है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर बार बार वो किसी कोई मैं ना मानूं, भाई अगर आपने आज कमीशन की मैं बात कर रहा हूँ ना, अगर 12 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त भी धरने से पहले 2 दिन पहले कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया तो उस कमीशन को मानना चाहिए था। सर ये आपने 126 दिन धरना देके, सर ये आप बताएं साबिक जज कैसे करेंगे सर ये इंक्वायरी, फाइनेंशियल इंक्वायरी? ये सही कह रहे थे खुर्शीद शाह साहब, सही कह रहे थे इमरान खान साहब, आपको फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन टीम लानी पड़ेगी सर, वो करेगी तहकीकात। अच्छा मुमकिन नहीं है वरना। अच्छा शहजाद, मुझे ये कहने दें, इजाजत अगर दे दें तो मेरी गुजारिश आपकी खिदमत में ये होगी कि मैं तो आपको एक तारीख बता रहा हूं कि 126 दिन का जो धरना था, उसको छोड़े ना यार, बात तो सुन लेना, आज भी वही हो रहा है। मैं ये कह रहा हूं कि उस वक्त भी धरने से पहले प्राइम मिनिस्टर ने ये कह दिया 12 अगस्त को कि हम कमीशन बनाने के लिए तैयार हैं। उस वक्त तो हाजिर सरबराह जज थे ना, इनकी डिमांड पर बना, TOR जो तय हुए उसके मुताबिक, क्या उसको किसी ने माना? अगर मेरी बात सुन लें, अगर आप रिटायर्ड जज की पर आज इतराज कर रहे हैं तो अगर इमरान इस्माइल साहब आपके प्रोग्राम में हैं, वो माफ़ी मांगे, कहें कि मेरे लीडर ने, मेरी क़यादत ने
اس وقت جو کہا تھا مان کے وہ کمیشن بنا، لیکن اس کے بعد نہ ہو جائے میاں جاوید لطیف صاحب، وہ پہلے ہی آج پریس کانفرنس میں عمران اسماعیل صاحب معافی مانگ چکے ہیں کہ انہوں نے غلط کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ دیا. آپ کہہ رہے ہیں ایک اور معافی مانگے، مطلب غریب پہ اتنا بوجھ نہ ڈالیں عمران اسماعیل صاحب. لیکن بات یہ کہہ رہے ہیں کہ کمیشن ہم نے اس وقت بھی بنایا تھا، آپ کو قابل قبول نہیں تھا، 126 دن کا دھرنا دیا، پھر وہی کمیشن بنا. شہزاد بات یہ ہے کہ ہمیں الفاظوں کے پیچھے چھپنے کی یا کمیشنوں کے پیچھے چھپنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر میاں صاحب کے اتنے ہاتھ صاف ہیں، ان کی فیملی اتنی اس وقت نیٹ اینڈ کلین ہے، ٹیکس پیڈ منی ہے، وائٹ منی سے کاروبار کریں، تو ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو کمیشن بھی مانگ رہی ہے اپوزیشن وہ دے دیں اور کرا لیں، یا اسمبلی کے اندر آ کے اپنی آج بھی نیٹ ورتھ ڈکلیئر کر دیں، ایسیٹس ڈکلیئر کر دیں، اپنا بتا دیں، بیٹا کا بتا دیں، بچوں کا بتا دیں، بات ختم ہو جائے گی. نہ یہ بتانا ہے کہ نیٹ ورتھ کیا ہے، نہ یہ بتانا ہے. اور ٹیکس آپ نے دینا کوئی نہیں ہے. آپ اگر ان کا 1960 سے لے کے ٹیکس آج تک کا لگا لیں تو یہ ٹیکس ہی نہیں دیتے، ان کو بلیو ہی نہیں ہے ٹیکس دینے کے اوپر. پیسہ پاکستان سے باہر مسلسل جا رہا ہے ہنڈی کے ذریعے. پھر یہ الزام لگاتے ہیں، شوکت خانم کو بیچ میں گھسیٹتے ہیں، جو بڑی شرمناک چیز ہے. اصل موضوع پر آئے نا، آپ کا ایک پلندہ کھلا ہے پاناما لیکس کے اوپر، وہ عمران خان نے نہیں کھولا میرے بھائی، وہ کسی اپوزیشن کی جماعت نے، پیپلز پارٹی نے نہیں کھولا، وہ کوئی ایم کیو ایم نے نہیں کھولا. وہ ایک انٹرنیشنل پیپر ہے جو لیک ہوا ہے. اس پیپر کا ڈینائل نہیں ہے، ساری دنیا میں اس کے خلاف جہاں جہاں الزامات لگے ہیں وہاں پہ انکوائری رن ہو رہی ہے. آپ انکوائری سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی ایک ریٹائرڈ جج ہم لگائیں گے، وہ ریٹائرڈ جج جو ہے وہ اپنی کرسی پہ بیٹھ کے سگار پیے گا. اچھا، آج اگر خواجہ آصف صاحب اسمبلی میں یہ کہتے ہیں عمران اسماعیل صاحب کہ ہم تحقیقات کروانے کے لیے تیار ہیں، پھر بھی آپ کو بھروسہ نہیں ہے کہ ایک صاف و شفاف تحقیقات ہوگی؟ دیکھیے، صاف و شفاف تک بالکل بھروسہ ہے. یہ کہہ دیں کہ جی سٹنگ جج اور چیف جسٹس آف سپریم کورٹ، ان کو کہہ دیں کہ جی وہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں، انکوائری کمیشن بنا دیں، وہ ہمیں قبول ہو گئے اس کی انکوائری. مجھے یہ بتا دیں کہ اس طرح کی جو انکوائریاں انہوں نے آج تک کروائی ہیں پاکستان میں، کون سی انکوائری کی رپورٹ آ گئی باہر؟ یہ جج صاحب اپنی پسند کی رپورٹ بنا کے میاں صاحب کو دیں گے. میاں صاحب کی مرضی ہے کہ وہ عوام کے سامنے لائیں یا نہ لائیں، یا اس میں 2018 گزار دیں، 19 میں وہ کہہ دیں کہ جی بیکار رپورٹ تھی، اس میں ہم سب کلین ہیں. کون روکے گا اس کو؟ میں خود مجرم، میں خود ہی گواہ، میں خود ہی ملزم، کیسے خود ہی جج؟ یعنی وہ میرا قاتل نہیں، میرا منصف ہے. کیا میرے پوزیشن اس کمیشن پہ ٹھیک ہے؟ سلمان صاحب، آپ کی پارٹی کیونکہ آج الیکشن میں بزی تھی، اسمبلی میں نہیں موجود تھی، آپ کو قابل قبول ہے جس طرح کا ایک ون مین ریٹائرڈ جج کے سربراہی میں کمیشن بنانا چاہتی ہے نون لیگ، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے معاملہ حل نہیں ہوگا اور ایک صاف و شفاف انکوائری نہیں ہوگی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. دیکھیں شہزاد، آپ کو اور مہمانان کو، ویورز کو السلام علیکم. دیکھیں، ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی نے پرائم منسٹر کے جوڈیشل کمیشن قائم کرنے کے اس اقدام کو ویلکم کیا ہے، اس کو سراہا ہے، لیکن ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اس جوڈیشل کمیشن کی انکوائری یا اس کی جو بھی پروسیڈنگ ہو وہ غیر جانبدارانہ آزادانہ ہو. چلیں، کچھ نہ کچھ تو پرائم منسٹر نے کیا، تو ہم اسے ویلکم کرتے ہیں. اب وہ ریٹائرڈ جج پہ ہو یا حاضر سروس جج پہ ہو، بس میرا صرف اتنا کہنا ہے کہ اس کمیشن کا نتیجہ بھی حمود الرحمن کمیشن کا جو رپورٹ ہوا تھا اس کی طرح نہ ہو. اس کمیشن کا بھی نتیجہ جو ہے مرتضی بھٹو کے قتل پہ کمیشن بنا اس پہ نہ ہو، یا ماڈل ٹاؤن سانحہ لاہور ماڈل ٹاؤن پہ جو کمیشن ہے اس کی طرح نہ ہو. کوئی اس کا جو ہے کنکریٹ نتیجہ آنا چاہیے. اچھا سلمان صاحب، آج ایک چیز ہم نے دیکھی اسمبلی میں، یہ بڑا امپورٹنٹ یہ بحث تھی، اور یہ صرف ایک شریف فیملی کے لیے نہیں تھی. 200-250 لوگ جو ہیں ان کے آف شور اکاؤنٹ سے ان کی تحقیقات کرنی ہے. اتنی اہم بحث، اور پی ٹی وی اسٹیٹ ٹیلی ویژن، یہ حکومت کا چینل نہیں ہے، یہ اسٹیٹ ٹیلی ویژن ہے، اس نے کوریج ہی نہیں دی اس سیشن کی. اس سے ہم کیا سمجھے سلمان صاحب؟ کیا نیت ہے؟ پھر ہم کیسے آگے بھی اعتبار کریں کہ صاف و شفاف کام ہوگا، جب آج صرف ڈیبیٹ دکھانی تھی، وہ ڈیبیٹ ہمارا اسٹیٹ ٹیلی ویژن نہیں دکھا سکا. دیکھیں، یہ تو ہمیشہ سے حکومت کا وتیرہ رہا ہے شہزاد، کہ ہمیں لاسٹ بجٹ سیشن میں بھی جب اپوزیشن نے اپنا موقع پیش کرنا چاہا تھا، ہمارے پارلیمانی لیڈر نے اور دیگر جماعتوں کے پارلیمانی لیڈران نے اپنی تقاریر پیش کی تھی، تو پی ٹی وی نے اس کو لائیو کاسٹ نہیں کیا تھا، جس پہ اپوزیشن نے بائیکاٹ کیا تھا. اور پھر ایک لیڈ دی گئی تھی کہ یہ لیڈ جائے گی اور تمام چینل اس کو وہ کر سکیں گے، یا پی ٹی وی. لیکن افسوس کی بات ہے کہ پی ٹی وی، آپ نے صحیح کہا، اسٹیٹ چینل ہے، اور اس کو تو مطلب جتنے بھی وہاں اراکین پارلیمنٹ بیٹھے ہیں سب کی، نہ صرف پارلیمانی لیڈران کی بلکہ ہر ممبر کی جو ہے اسپیچ کو جو ہے وہ لائیو
दिखाया जाए ताकि उसके हल्के के लोग भी सुन सकें कि मेरा नुमाइंदा वहाँ जाके मेरे लिए क्या बात कर रहा है। लेकिन ये तो एक कौमी मसला है और ये तो बतीरा रहा है। लेकिन परवेज़ रशीद साहब का बयान रिकॉर्ड पे जिस पे कहा था कि जी पीटीवी कोई कमाता नहीं है, पीटीवी को जो हम जो है वो मतलब चंदा देते हैं हुकूमत की तरफ से तो वो चलता है, जो एड वगैरह आते हैं कमर्शियल आते हैं उससे पीटीवी का कोई फ़ायदा नहीं होता। और वो एक कमर्शियल वो एक जो है वो सेमी प्राइवेट क्यों है सलमान साहब? जरा मैं पूछूं मियां जावेद लतीफ साहब से। मियां जावेद लतीफ साहब, मतलब आप कह रहे हैं कि हम साफ और शफाफ तहकीकात करवाएंगे, आज आप इमरान खान साहब की, खुर्शीद शाह साहब की स्पीच नहीं दिखा सके, अगर स्टेट टेलीविजन ने ये गवारा नहीं समझा कि कम से कम जो डिबेट हो रही है पार्लियामेंट में वो तो दिखाएं, तो आगे आप पे भरोसा क्यों किया जाए? फिर देखें शहजाद, मैं बिल्कुल इतराफ़ करता हूँ, ये बिल्कुल दिखानी चाहिए थी और ये अरेंज करना चाहिए था। अगर कोई टॉक शो में बात करता है, अगर किसी चौक चौराहे में बात करता है, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करता है, तो अगर असेंबली में वही बात कोई कर रहा है तो उसको भी करना चाहिए। जब आप कहते हैं असेंबली जो है पार्लियामेंट में करना चाहिए। लेकिन शहजाद, मैं एक गुजारिश करूंगा बतौर एक पाकिस्तानी, मुझे ये ना लिया जाए कि मैं मुस्लिम लीग नून का कारकुन हूँ तो इसलिए मैं उसका दफा कर रहा हूँ। आप कहते हो, बार बार ये बात करते हैं, मतलब इमरान इस्माइल साहब ने बात की कि असासे जो हैं वो डिक्लेयर करने चाहिए। शायद इनके इल्म में ये बात नहीं है, अगर है तो फिर बोले हैं कि भाई जो इलेक्शन लड़ता है वो अपने असासे ज़ाहिर करता है, अगर गलत ज़ाहिर करता है तो कई लोग हैं जो डी-सीट हुए हैं, वो उनको चैलेंज किया जा सकता है। लेकिन बात और है शहजाद, मैंने पहले जो बात की थी वो आपने काट दी, मैं शायद पूरी ना कर सका। मेरी गुजारिश ये है कि करना ये क्या चाहते हैं। आज इमरान खान साहब ने जो कहा है कि ये अब धरना जो है डी चौक में नहीं होगा, ये रायगढ़ में होगा। भाई खुदा का खौफ करो, जो काम आप असेंबली पर कब्जा करने से, पीटीवी पर या प्राइम मिनिस्टर हाउस पर कब्जा करने से जो खून रेजी रह गई थी, अगर आप रायगढ़ में कब्जा करेंगे तो कोई बनी काला को छोड़ेगा? मेरी एक नौबत नहीं आनी चाहिए। सर एक सवाल मेरा आपसे, क्या नवाज शरीफ साहब ने मुल्क की दौलत लूटी है? अगर लूटी है तो सामने लाई जाए। क्या उन्होंने पैसा गैर कानूनी तरीके से बाहर भेजा है? मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपके कायदे ना। मैं वही तो कह रहा हूं, है कि नहीं आपके ख्याल में? शहजाद, मैं कहता हूं 1% ऐसा नहीं है। नहीं है ना, तो फिर मान ले। तो यार मैं और क्या जज करें, 34 जज करें, एक सेकंड, फॉरेंसिक टीम करे, कोई भी करे, क्या मसला है? शहजाद, इसका मैं एक जवाब दूं। शहजाद, अगर तो आप ये कहें कि इमरान खान साहब आज नए कोई इल्जामात लगा रहे हैं, ये इल्जामात 92 में भी लगे, वो नहीं लगा रहे ना। पनामा लीक्स दुनिया भर में ऑस्ट्रेलिया में। मैं इमरान खान को छोड़ दें, इमरान इस्माइल को छोड़ दें, मैं तो कहता हूं कि ये बेनजीर भुट्टो, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर में भी लगे। सर क्या इल्जाम लगे? कि यही कि उन्होंने अपार्टमेंट नहीं थे 90 की दहाई में, अपार्टमेंट नहीं थे मियां साहब के? मेरी अर्ज सुन लेना, उन्होंने ये कहा, उस वक्त भी कहा कि हम सबूत देंगे, ये तो एक इनकम टैक्स ऑफिसर की मार है। मेरी बात सुन लेना सर, बहुत सारे सबूत है। ये नजम सेठी साहब देखें, इतने अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने 98 में लिखा था कि नवाज शरीफ साहब के अपार्टमेंट से। अच्छा, उनको भी छोड़ दें सर, ये जाहिद हुसैन साहब का आर्टिकल है। अच्छा यार, मेरी बात सुन लेना, लिखा था सर, आपके पास सारी चीजें हैं, लेकिन मेरी भी तो कोई अर्ज सुन लें। मैं ये कहता हूं कि ये सारी चीजें आज से 18, 20 साल, 25 साल से होती आ रही हैं। कोई प्रूफ चीज हुई, उसके बाद आ गए परवेज मुशर्रफ साहब, जिन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान को ये लूट के ले गए, इनके असासों पर कब्जा कर लिया और 8 साल बेरहम एहतसाब हुआ। कोई चीज प्रूफ हुई? अच्छा, बस कर दें यार, ब्रेक लेना है। फिर तो ये आपके फायदे में भी है कि ये इल्जाम बार बार एक ऐसी तहकीकात करवाएं जिस पे कोई सवाल ना उठाए। बिल्कुल तैयार है, लेकिन ऑपोजिशन ने रिजेक्ट कर दिया ना। आप ऑपोजिशन की ख्वाहिश पर करें, बिल्कुल होनी चाहिए। ऑपोजिशन की ख्वाहिश पर कमीशन बना, क्या उसको माना इन्हें? सर, जब आपने चोरी नहीं की तो कैसा भी कमीशन बना? मेरी बात सुने ना शहजाद, अगर अपोजिशन की ख्वाहिश पर, उनकी ख्वाहिश और उनके जो उन्होंने डिमांड दी उसके मुताबिक जो कमीशन बना, ब्रेक लेते उसको माना था उन्होंने। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जो इन्वेस्टिगेशन में होना है वो तो होना है, और क्या ऐसी चीजें हैं, कौन से ऐसे मुतजाद बयान है जो कि इस मामले को और बिगाड़ रहे हैं। एक ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान इस्माइल साहब, आज एक और बहस भी हो रही थी। खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर के बच्चे अपने बिजनेसेस बाहर करेंगे तो फिर कौन हुकूमत की बात पे यकीन करेगा कि पाकिस्तान के हालात बेहतर हो रहे हैं, माशी तरक्की की तरफ हम जा रहे हैं? कैसे यकीन आएगा लोगों को? उनको लीड करना चाहिए एग्जाम्पल से। आप क्या समझते हैं, उनकी बात दुरुस्त थी, या अगर प्राइम मिनिस्टर के साथ जाते दुनिया में कहीं पे भी बिजनेस करने चाहते तो उनको इजाजत होनी चाहिए इसकी? देखिए, प्राइम मिनिस्टर के साहबजादे
अगर जायज़ पैसा दुनिया में जहाँ भी लेकर जाना चाहें, जहाँ भी कारोबार करें, उनकी मर्ज़ी है। लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर वो पाकिस्तान में ही करते और ये मिसाल कायम करते कि बाहर से पैसा वो पाकिस्तान लेकर आ रहे हैं, यहाँ वो मिसाल ये कायम कर रहे हैं कि जायज़ या नाजायज़ वो पैसा यहाँ से पाकिस्तान से लेकर बाहर जा रहे हैं और बाहर वालों को कह रहे हैं कि आप अपना पैसा लेकर पाकिस्तान आ जाएं, ये सेफ हेवन है और यहाँ पर बड़ा इस वक्त इकोनॉमी। इमरान इस्माइल साहब, आपको यकीन है कि पैसा मुल्क से बाहर गया है, या आप समझते हैं जो हुसैन नवाज साहब ने कहा था कि 2001 में हमने फैक्ट्री लगाई, उसने हमें जो है बड़ा पैसा दिया जिसकी वजह से हमने अपार्टमेंट खरीदे? 93 में इनकी क्या उम्र रही होगी हुसैन नवाज साहब की और मरियम नवाज साहबा की? 93 से ये वहाँ पे लंदन में ये कारोबार चल रहा है। 93 में ये वहाँ उस घर में रह रहे थे जो घर आज इनकी मिल्कियत करार दिया जा रहा है। उसके बाद मुसलसल डिनाइल पे ये रहे कि जी हमारा घर से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा कोई पैसा बाहर नहीं है। मरियम नवाज बार बार कहती रही। हुसैन नवाज ने कहा, शहबाज शरीफ के बेटे ने टीवी पर बैठ के मेरे साथ बहस की कि अगर मैं साबित कर दूं कि उनका एक पैसा बाहर है तो वो सियासत छोड़ देंगे। ये सब क्या बातें थी? अचानक से वो एक दिन बैठे टीवी पर आए, कहने लगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जो पार्क लेन अपार्टमेंट है ये भी अल्हम्दुलिल्लाह आपके भाई के हैं, ये जो वहाँ धंधा चल रहा है ये भी अल्हम्दुलिल्लाह आपके भाई का है, वो भी अल्लाह का शुक्र है मेरा है, ये भी अल्लाह का शुक्र है मेरा है। ये जब हिंदुस्तान टाइम्स ने इनको ईमेल की और इनको ये पता लगा कि अब पनामा लीक्स निकलने वाली है, तो ये वॉलंटियर तौर पे इन्होंने फौरन जाके, वरना हुसैन नवाज साहब से कौन इंटरव्यू कर रहा था पिछले 10 साल से? तो आप समझते हैं कि अगर लेजिटिमेट पैसा हो उनका तो वो बाहर बिजनेस करें या दुनिया में कहीं भी करें, कोई इशू नहीं होना चाहिए? लेजिटिमेट पैसा होना चाहिए। देखिए उनका जायज पैसा उनके पास है तो जो भी करें। मॉरली मैं समझ रहा हूँ कि उनको पाकिस्तान में धंधा करना चाहिए ताकि वो दुनिया को, जब हम मैसेज ये दे रहे हैं कि आप इन्वेस्टमेंट वापस लेकर आए, तो वजीर आजम अपने इन्वेस्टमेंट बाहर भेज रहे हो तो ये एक अच्छा तासुर नहीं जाता। बहरहाल ये उनकी अपनी चॉइस है कि वो कहाँ करते हैं क्या नहीं करते। हमें तो सलमान साहब, आपके ख्याल में क्या लीड बाय एग्जाम्पल वाली मिसाल होनी चाहिए? ठीक है सलमान साहब, आपकी क्या राय है इस पे? लीड बाय एग्जाम्पल होना चाहिए? अगर वाकई मुल्क तरक्की कर रहे हैं तो पैसा यहाँ पर आए। जी इमरान साहब मुकम्मल कर लें। ये शहजाद मैं सिर्फ ये कह रहा था कि हमें सिर्फ इतना मालूम करना है कि क्या पाकिस्तान में पैसे की चोरी हुई है, वजीर आजम और उनका खानदान इसके अंदर इन्वॉल्व है? बिल्कुल ठीक है। अगर है तो वो पैसा बाहर कैसे गया? वो हुंडी के जरिए गया पैसा, क्योंकि इन्होंने टैक्स नहीं दिया, तो ये डबल एज है इनके ऊपर जिम्मेदारी बनती है कि एक तो पाकिस्तान के अवाम का पैसा चोरी किया, दूसरा वो चोरी के जरिए पाकिस्तान से बाहर गया और वहाँ पाकिस्तान से बाहर बल्कि हिंदुस्तान में इन्वेस्टमेंट की है इन्होंने। ठीक है सलमान साहब। जी सलमान साहब। शहजाद साहब, हम ये कहते हैं कि ना सिर्फ शरीफ फैमिली का पैसा जो बाहर गया है, बल्कि वो तमाम सियासतदान, तमाम ब्यूरोक्रेट, तमाम वो लोग जो पाकिस्तान में इक़्तिदार में रहे या ना रहे मुख्तलिफ सालों में, मौक़ों में, जब से पाकिस्तान बनाए, जिसने भी जहाँ भी इस मुल्क के पाकिस्तान की दौलत को लूटा, इस आवाम की दौलत को लूटा और स्विट्ज़रलैंड के बैंक्स में रखा या यूरोपियन बैंक्स में रखा जाके, वो सब पैसा बकवाल इसाक डार साहब के जी 700 अरब रुपया जो है वो, या समथिंग में अगर फिगर में वो कर रहा हूँ, मिस्टेकन कर रहा हूँ, स्विट्ज़रलैंड की बैंकों में पड़ा, शायद 200 अरब डॉलर पाकिस्तानी, 200 अरब का था जी। आज इमरान खान साहब भी फरमा रहे थे जी, जिसका वहाँ कोई वाली वारिस नहीं है, तो ये पाकिस्तान का पैसा है ना, यहीं से कमा के वहाँ गया ना। अब जानने का जो तरीक़ाकार था वो लाजमी बात है, कानूनी तो नहीं था। तो वो तमाम पैसा, चाहे वो शरीफ फैमिली ने किया, चाहे वो भुट्टो फैमिली ने किया, चाहे वो किसी भी हुक्मरान फैमिली ने किया, अब वो आना चाहिए वापस। लेकिन शहजाद बात ये है कि एक सवाल का मुझे जवाब दें सलमान साहब, ये क्योंकि आपके खिलाफ भी लंदन में ये मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा हुआ था, तो ये अगर शरीफ फैमिली भी यहाँ से पैसा लेके गई तो उनके खिलाफ क्यों कोई ऐसा मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा नहीं होता वहाँ पर? सर, हमारे खिलाफ तो मुकदमा इसलिए बनते हैं ना कि हम स्टेटस को चैलेंज करते हैं और स्टेटस को की पार्टी नहीं है। और मियाँ बरादरान हो गए या दीगर सियासी जमा हो गए, 2% की नुमाइंदगान है, 2% को जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। सर लंदन में तो आप स्टेटस को चैलेंज नहीं करते ना सलमान साहब? सर पाकिस्तान की बात हो रही है, मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है, उनकी जमात पाकिस्तान की जमात है, पाकिस्तान की बात हो रही है, तो क्यों नहीं उनके खिलाफ भी मुकदमा हो, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो जैसे जुडिशल कमीशन का कहा गया। लेकिन वंस फॉर ऑल एक एग्जाम्पल सेट होना चाहिए कि इस मुल्क के पाकिस्तान का पैसा अगर कोई पाकिस्तानी हलाल कमा रहा है तो उसको बिजनेस करने का इख्तियार भी यहीं पर हो, लेकिन हुंडी के ज़रिए पैसा बाहर भेजना और गैर कानूनी जरिए से भेजना और पाकिस्तानी टैक्स पेयर का पैसा भेजना, ये बड़ा अहम इशू है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये डिफाइनिंग मोमेंट हो सकता है कि इसको अगर हमने यहाँ पे नहीं रोका तो पता नहीं ये कब तक चलता रहेगा। मैं 2-3 मुतजाद पे बात करता हूँ, जो तजाद आ रहा है बातों में, और देखिए इन्वेस्टिगेशन तो बाद में होती रहेगी ना, लेकिन हमारे सामने जो हुसैन नवाज साहब ने जवाब दिए हैं, क्या वो जवाब दुरुस्त हैं? क्या उन्होंने सच कहा है या उनकी बात जो है वो गलत है? ये मैं जरा एक क्लिप दिखाना चाहूंगा
آپ کے پروگرام میں انہوں نے اپنے اپارٹمنٹس کے بارے میں کیا کہا تھا، ذرا سنیے. میرے نام سے اس وقت 3 پراپرٹیز ہیں جو ہے نا وہاں پہ. میں آج آپ کے سامنے جو ہے یہ رکھ دیتا ہوں. ایک تو وہاں پہ جو ہے پراپرٹیز ہیں جو پارک لین اپارٹمنٹس ہیں، وہ الحمدللہ میں نے خریدے تھے. ٹھیک ہے جی، 2 اپارٹمنٹس ہیں وہاں پہ جو ہے نا پارک لین میں، جنہیں میں نے خریدا. اور وہ ایک ٹرسٹ بیسیکلی اس کو اون کرتا ہے، اور وہ ٹرسٹ جو ہے وہ میری بہن مریم کے نام سے ہے. جی، وہ کہہ رہے تھے کہ پارک لین میں ہمارے 2 اپارٹمنٹس ہیں. اب یہ ہمارے پاس جو ڈاکیومنٹ ہے یہ کل میں نے جو ہے ہماری ٹیم نے اس کو انویسٹیگیٹ کر کے کل جو ہے یہ رجسٹری آفس سے نکلوائے ہیں. بڑا اس پہ پاؤنڈ خرچ کیے ہم نے نکلوانے کے لیے. اور یہ 4 اپارٹمنٹس ہیں، 16, 16A, 17, 17A. 2 نیلسن کمپنی ہولڈ کرتی ہے آف شور کمپنی، اور ایک آف شور کمپنی ہے نیسکال جو یہ 2 اپارٹمنٹ ہولڈ کرتی ہے. تو یہ 4 اپارٹمنٹ ہے، یہ 2 نہیں ہے پارک لین کے. اور یہ اپارٹمنٹ بھی آج کے نہیں ہے، یہ اپارٹمنٹ 90 کی دہائی سے ہیں. یہ بہت ساری جگہ پہ ثابت ہو چکا ہے. انفیکٹ ایک کیس میں جو حدیبیہ پیپر مل کا کیس تھا اس میں میجسٹریٹ کا یہ حکم بھی آیا تھا کہ اگر آپ نے اپنا قرضہ واپس نہیں کیا تو ان اپارٹمنٹس کو جو ہے آپ کو گروی رکھوانا پڑے گا. یہ بھی ہو چکا ہے 90s میں. یہی اپارٹمنٹ نمبر ہے. ایک تضاد تھا یہ کہ 2 اپارٹمنٹ کہتے ہیں 4. دوسرا یہ ایک انٹرویو تھا کامران خان صاحب کے، اسی ہفتے کامران خان صاحب کے پروگرام میں انہوں نے دیا تھا. یہ بھی سنیے. آپ کو غلط فہمی ہے، 16A نامی کوئی فلیٹ نہیں ہے. افواہ پھیلائی ہے کہ جو ہے نا یہاں پہ 2 فلیٹس ہیں. میں ضرور اس میں عرض کروں گا کہ پاناما پیپرز والوں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے. وہاں پہ کوئی فلیٹ 16A جو ہے موجود نہیں ہے فزیکلی. جی، اس انٹرویو میں حسین نواز صاحب کہہ رہے تھے کہ پاناما کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، 16A نام کی کوئی ان کے پاس پراپرٹی نہیں ہے، کوئی ایسا فلیٹ نہیں ہے. اب یہ لنڈن رجسٹری کے ڈاکیومنٹ جو کہ میں نے کل کی تاریخ میں جو ہے نکلوائے ہیں، یہ صاف صاف کہتے ہیں کہ 16A ایونٹ فیلڈ لنڈن پارک لین میں یہ اپارٹمنٹ ہے. ذرا اس کو زوم ان کر کے دیکھ لیں. 16A، اور یہ اپارٹمنٹ بھی نیلسن کمپنی کے پاس ہے. اور وہ نیلسن کمپنی وہ ہے جس کو حسین نواز صاحب کہتے ہیں میں اس کا بینیفیشل اونر ہوں اور مریم نواز صاحبہ اس کی ٹرسٹی ہیں. تو یہ 16A اپارٹمنٹ ہے. اب کیوں وہ اس انٹرویو میں کہہ رہے تھے 16A نہیں ہے، یہ انہی سے ہم پوچھنا چاہتے ہیں. اسی لیے میں چاہ رہا تھا کہ اگر ہمارے سوالات کے جواب براہ راست وہ دیتے بجائے اس کے کہ ہم میاں لطیف صاحب کو مشکل میں ڈالیں. لیکن میاں لطیف صاحب یہ تو انویسٹیگیشن بعد میں، یہ تو تضاد تو ہے باتوں میں. اچھا شہزاد، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، میں دوبارہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ بھائی بات یہ ہے کہ میں بھی جواب دیتا، مسلم لیگ نون کا کوئی نمائندہ یہاں بیٹھا ہوتا وہ بھی جواب دیتا. اگر کمیشن کی بات نہ ہوتی، کمیشن نہ بنتا. جو بن رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنے پاؤنڈ خرچ کیے، ہم نے خرچہ کیا ہے. بھائی آپ کے یہ ضائع نہیں جائیں گے. جب کمیشن بنے گا آپ بھی ثبوت لے کر ضائع نہیں گئے سر، سچ ثابت کر دیا ہم نے. اب آپ مانے یا نہ مانے وہ الگ بات ہے. میری بات تو سنیں نا، میں یہی عرض کر رہا ہوں جو آپ کے پاس ثبوت آ گئے ہیں تو یہ آپ کمیشن کے سامنے رکھ دینا. ایک چیز میں شہزاد کہنا چاہتا ہوں، یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں نا بار بار شریف فیملی پہ، بار بار ان پر جو الزامات لگائے جاتے ہیں، کچھ تھوڑا سا اخلاقی قدریں ان کو بھی خیال رہنا چاہیے ان چیزوں کا کہ پاکستان بننے سے پہلے جو ایک فیکٹری اونر تھے جن کی انڈسٹری تھی، آپ ان کو خدا کے لیے یہ تو مت کہیں جن کو 3 دفعہ تو آپ نے اجاڑا. 1972 میں آپ نے 89 میں، آپ نے 99 میں. ان خوش نصیبوں میں سے تھے جن کی کمپنی ان کو واپس مل گئی. اچھا میری بات سنیں نا، انہی کی ملی نا. ہاں تو باقیوں کو نہیں ملی نا. جو 7 سال اس کو سکریپ بنا دیا گیا. 100 کمپنیاں تھیں نیشنلائز جس میں سے صرف 3 کمپنیاں واپس ہوئی. یہ خوش قسمت تھے جو 7 سال ان کو تھڑے پہ بٹھا دیا گیا. خوش قسمت نہیں تھے، پنجاب کے فائنانس منسٹر تھے. اس کے بعد بنے بھائی اس کے بعد بنے 81 میں بنے. اس سے پہلے کیا ہوا؟ ایک چیز اور ہے جی، آپ الزام کون لگاتا ہے؟ الزام وہ لگا رہے ہیں، میں یہ کہنا نہیں چاہتا تھا، میں نام بھی نہیں لوں گا، مجھے اچھا بھی نہیں لگتا یہ بات کہتے ہوئے. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ شوکت خانم کا ذکر نہیں کرنا چاہیے تھا، حالانکہ ذکر کرنا اس لیے ضروری سمجھا گیا جب وہ غلط الزامات لگا رہے تھے. ایک چیز اور ہے، الزام کون لگا رہا ہے؟ الزام وہ لگا رہا ہے موصوف جس کا اپنا سورس آف انکم کوئی نہیں، وہ 300 کنال کے گھر میں رہ رہا ہو اور سورس آف انکم کوئی نہ ہو. بھائی خدا کا خوف کریں یار. آپ ان پر کوئی الزام لگا رہے ہیں جو انڈسٹریلسٹ ہیں جن کے ایک بیک گراؤنڈ ہے، آپ ان کو تو کہہ رہے ہو کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا اور اپنا پیسہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہو. پیسہ ملک سے باہر لے کے گئے. سوال یہ بھائی اگر ملک سے جو پیسہ باہر لے کر گئے ہیں یہ کمیشن کے سامنے چیزیں آئیں گی نا، آئیں گی سر. اور ایک چیز اور، ایک مجھے بریک لینا ہے سر. یہ پی ٹی آئی فوبیا کیوں ہے؟ یہ پی ٹی آئی کے ڈاکیومنٹس نہیں یار. پی ٹی آئی کی بات نہیں ہم کر رہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ میں تو یہ کہہ رہا ہوں
کہ جو دوسروں کو برا بلا کہہ رہا ہے اپنے بارے میں بتائے نا اس کا سورس آف انکم کیا ہے. آج عمران خان صاحب نے کہا لگژری گھر میں کیسے رہ رہا ہے. عمران خان صاحب یہ فرما رہے تھے کہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں اور خرچ کر رہا ہے, دوسروں کو کہہ رہے ہیں انڈین لوگ ہیں یہ فلاں اپنے بارے میں بھی بتائیں. خان صاحب نے تو کہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں آپ بنائیں کمیشن, اور سب سے پہلے میں حاضر ہوں. مجھ سے پنجابی میں پھر پوچھے نا تو اپنے سالے کی جو کمپین اس کا بیٹا چلا رہا ہے یہودی کی, اس کا بھی پھر بتائیں نا. خدا کا خوف کریں یار, دوسروں پہ الزام لگانا بڑا آسان ہے. جواب عمران اسماعیل صاحب سے جواب لے لیں گے, اور اس کے بعد کراچی الیکشنز پہ بھی ذرا بات کریں گے. ایم آلموسٹ جیت چکی ہے, کوئی کمپٹیشن ہی نہیں تھا, اور رات کو جو ہوا وہ بھی ہمارے سامنے بڑی امبیرسنگ سچویشن ہو گئی تھی. تحریک انصاف کے لیے بات ہوگی اس پر ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. کراچی کے جو بائی الیکشن تھے NA 245 PS 115 پہ, اس کا رزلٹ آلموسٹ آ چکا ہے. ایم کیو ایم یہ الیکشن بآسانی جیت چکی ہے. تقریباً اس وقت جو میرے پاس کاؤنٹ ہے 14,600 ووٹ ان کے ہیں تقریباً 245 میں, اور 11,700 ووٹ ان کے PS 115 پہ. عمران اسماعیل صاحب 8 لاکھ ووٹ آپ لیتے ہیں 2013 میں کراچی سے. بھرپور کیمپین کی آپ نے, 246 کی جو سیٹ پہ آپ نے خود الیکشن لڑا, پھر بلدیاتی الیکشن میں بھی آپ نے لڑا الیکشن. لیکن اب ایسا لگتا ہے کراچی آپ کی ترجیحات میں نہیں ہے. نہ تو کوئی کیمپین پٹ اپ کر سکے آپ, نہ آپ کو کینڈیڈیٹ اچھے ملتے ہیں, اور اگر کینڈیڈیٹ ملتے ہیں تو الیکشن سے 5 گھنٹے پہلے چھوڑ کے وہ مخالف جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے تحریک انصاف کے ساتھ کراچی میں؟ شہزاد مجھے ذرا 2 منٹ پریویس ٹاپک پہ دیں گے جاوید صاحب کو. سر اس پہ آ جائیں, میں اس پہ بعد میں آتا ہوں. سر اس پہ پہلے آ جائیں, اس پہ آ جائیں, میرے پاس وقت ختم ہو جائے گا, اس میں آخر میں مجھے ذرا سے اس کا جواب دینے دیں, میرے سے بات نہیں ہوگی, اس کے آگے چل نہیں پاؤں گا. کہ جس ڈٹائی کے ساتھ جاوید صاحب اس وقت جھوٹ کا دفاع کر رہے ہیں, انہیں معلوم ہے ہارٹ اینڈ ہارٹ کے یہ جھوٹ ہے. جو آپ ایویڈنس دکھا رہے ہیں وہ سچ ہے. وہ جھوٹ بول رہا ہے کہ 2 اپارٹمنٹ ہیں, آپ سچ بول رہے ہیں کہ 4 اپارٹمنٹ سامنے رکھے ہوئے ہیں. ان کا دل نہیں روتا اس بات کے اوپر کہ اس دھرتی کے پیسے لوٹ کے ان کے مالکان یہاں سے باہر لے جاتے ہیں, اور یہ اس ڈٹائی کے ساتھ یہاں بیٹھ کے اس کا مقابلہ کرتے ہیں. ایک شریف آدمی کے اوپر الزام لگاتے ہیں جس نے پاکستان کی خدمت کی, جس نے شوکت خانم بنایا, جس نے ورلڈ کپ جیت کے دیا, جس نے نمل کالج بنایا. کوئی پیسے کا الزام اس کے اوپر نہیں ہے. اس کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں. اس کا بچہ اپنے ماموں کی کیمپین رن کرتا ہے, اس کا تو بڑا دکھ ہوتا ہے آپ کو. اور آپ ہندوستان کی کیمپین رن کرتے ہیں, اس کا دکھ نہیں ہوتا آپ کو. آپ نے یہاں پہ ایک ہندوستانی تاجر کو لا کے بٹھایا شادی کے اندر 3 دن, اس کا کوئی دکھ نہیں تھا. آپ کا بچہ ہندوستان میں پاکستان کا پیسہ لگاتا ہے, اس کا کوئی دکھ نہیں آپ کو ہوتا. آپ کو دکھ ہوتا ہے تو اس کا کہ عمران خان کیوں پاکستان کی خدمت کرے. جاوید صاحب تحمل سے سنیں میری بات. اب آپ بیٹھ کے, میں نے آپ کی پوری بات سنی ہے. آپ کے مالکان یا آپ کے آقاؤں نے چوری کی ہے اس ملک کی, چور ہیں وہ, ان کے اوپر ثابت ہوا. یہ الزام عمران خان نے نہیں لگایا, یہ الزام پناما لیکس سے ساری دنیا میں نکلا ہے, جس میں یہ بھی چور نکلے ہیں. ان کی چوری کا یہاں پہ عمران خان نے یہ کہا ہے, عمران خان نے یہ کہا ہے, عمران خان نے یہ کہا ہے کہ سب سے پہلے آپ جوڈیشل کمیشن کی میری انکوائری کرائیں. عمران خان نے اپنے آپ کو پیش کیا. اگر جرات اور غیرت ہے آپ میں, آپ کے آقاؤں میں, تو پیش کریں اپنے آپ کو جوڈیشل کمیشن کے سامنے. چھپتے پیچھے الو بناتے قوم کو, پیسہ لوٹتے یہاں کار لے جاتے وہاں کی, اور گاتے وہاں کی. شرم آنی چاہیے آپ کو اور آپ کے آقاؤں کو. اگر اتنی غیرت ہے تو آؤ جوڈیشل کمیشن کا سامنا کرو. عمران خان نے تو کہہ دیا نا کہ پہلے عمران خان سے شروع کرو, شوکت خانم کو کرو, بنی گالا کو کرو, اس کے بعد کرو. آپ کو اندازہ بھی ہے, آپ کو اندازہ ہے کہ عمران خان کے کہاں سے انکم ہوتی ہے. آپ کو کوئی اندازہ ہے؟ جاوید صاحب چپ کر کے میری بات سنیں. آپ چپ کر کے میری بات سنیں. میں نے آپ کی بات پوری بکواس سنی, چپ کر کے آپ میری بات سنیں. لسن ٹو می, میری بات سنیں. آپ نہیں بولنے دوں گا آپ کو میں ایسے. میری بات پوری سنیں آپ, میری پوری بات سنیں آپ. شہزادی میں چپ کریں, میری بات پوری سنیں. میاں صاحب باری باری ارے حکومتوں کا ایجنڈا, اپنا ایجنڈا بتاؤ. اچھا عمران خان نے کہا کہ آپ الیکشن, آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں, اور سب سے پہلے میرا احتساب کریں, شوکت خانم کا کریں, بنی گالا کا کریں, پھر کسی اور کا کریں. ہے ان کے اندر اتنی جرات, ان کے اندر یہ جو لازم کے اندر جرات ہے پاکستان کا پیسہ کھاتے پہ رہتوں کی بات کر رہے ہیں میرے ساتھ. چندے والے کے ساتھ موازنہ کرتے ہو, پاکستان کا پیسہ کھاتے ہو تم لوگ, غریبوں کا حق کھایا تم لوگوں نے. رکھو سامنے, آؤ جوڈیشل کمیشن کے سامنے. کیوں چھپتے ہو, کیوں چھپتے ہو؟ آؤ نا سامنے کھڑے ہو جوڈیشل کمیشن کے, جوڈیشل کمیشن کے سامنے آؤ نا, آؤ جوڈیشل, ہم مقابلہ کرتے ہیں جوڈیشل کمیشن کا, ہم سے شروع کرو. پہلے لوگ چپ رہے ہیں,
اب آپ کسی کے گھر میں اینٹ مار کے دیکھنا، لوگ آپ کے گھروں کا گھراؤ کریں گے. اور کسی کے گھر کو نہیں، پاکستان کے پیسے سے کھا کے بنا ہے. یہ تماشا نہیں چلے گا پاکستان میں. اور تماشا تم لوگوں کا ختم ہونے والا ہے. تماشا تم لوگوں کا ختم ہوگا. دیکھو بہت تماشا کر لیا، بہت آنکھوں میں دھول اور مٹی میں جھونک دی تم لوگوں نے، بہت مرچیں ڈالی آنکھوں میں اس قوم کی. پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالیں گے، گلا پکڑ کے روڈ پہ گھسیٹیں گے، قدم کریں گے، کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتے. جو چور ہے وہ خود چور ہے. چور ہو تم لوگ، چور ہے پاکستان کی، اور یہی پاکستان میں پیسہ نکلے گا واپس. اور لگژری لائف گزار رہا ہے. آپ صرف اپنی غلامی کریں، اپنے ہاتھ کو خوش کریں. آپ پیسے کھانے والوں کی وکالت کرتے ہو. اگر آپ ایسے چپ نہیں ہوں گے میں پروگرام آگے نہیں بڑھا سکوں گا. اگر آپ چپ ہوں گے تو اس کو چپ کراؤں گا نا. جھوٹ مت بولے. اچھا ایک سیکنڈ، عمران اسماعیل صاحب میرے پاس 2-3 منٹ رہ گئے، مجھے سلمان صاحب سے بھی کنکلوژن ریمارک لینے. کراچی کا بتا دیں یہ کیا بیڑا غرق ہوا ہے پی ٹی آئی کا کراچی میں کہ کینڈیڈیٹ نہیں ملتا ہے تو دوسری پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے. نہیں دیکھیں، ایسی بات نہیں ہے کہ کینڈیڈیٹ نہیں ملتا. کینڈیڈیٹ کی سلیکشن میں غلطی ضرور ہو سکتی ہے، کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوتا. اس نے بلدیاتی انتخابات میں بھی الیکشن میں حصہ لیا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے، اور ہمارا اچھا ورکر رہا ہے، اس کا حق تھا، ہمارے معیار پہ پورا اتر رہا تھا. ممکن ہے غلطی ہوئی ہو الیکشن کمیشن سے، ہم نے بندہ پہچاننے میں غلطی کی ہو، وہ چلا گیا. الیکشن کمیشن کو بیچ میں آپ کیوں لے آیا؟ آج آپ پریس کانفرنس میں بھی الیکشن کمیشن کو کہہ رہے تھے سر یہ غلطی تو پی ٹی آئی سے ہوئی نا، الیکشن کمیشن کا کیا قصور ہے؟ ایک شخص اگر کہتا ہے میں اپنی مرضی سے وہاں پہ گیا ہوں، الیکشن کمیشن کیا کرے گا اس میں؟ نہیں، میرے منہ سے الیکشن کمیشن نکل گیا. میں پی ٹی آئی کے پارلیمانی بورڈ کی بات کر رہا تھا کہ ممکن ہے بندہ سلیکٹ کرنے میں پی ٹی آئی کا جو پارلیمانی بورڈ ہے جو ٹکٹ الاٹ کرتا ہے اس سے غلط. ان کی حالت یہ ہے کہ اپنے الیکشن کمیشن کو بھی نہیں مانتے. وقت ختم ہو جائے گا، پھر شروع ہو گئے نا آپ. جی عمران صاحب. نہیں جی عمران صاحب جواب یار پھر جواب نہیں آئے گا. عمران صاحب جی انہیں چپ کرائے یا انہیں بتائیں گے ہو گئی کافی جوتا پالش ہو گئی. آپ سے نواز شریف بڑے خوش ہیں کہ ممکن ہے آپ کو وزیر بھی بنا دیں. آپ بھی لوٹ مار میں شامل ہو جائے. ممکن ہے ہو جائے آپ بھی چاہیں پیسہ مل کے منڈ کے کھاؤ. سلمان بلوچ صاحب، شہزاد میں عمران بھائی کا تھوڑا موڈ اچھا کر دوں. جی سلمان صاحب ایک میرا جواب بھی دے دے گا، موڈ اچھا بھی کر دے، جواب بھی دے دے کہ یہ الیکشن آپ جیت رہے تھے، آپ فیورٹ تھے، پھر کیا ضرورت تھی کہ ایک ایسے شخص کو پارٹی میں شامل کریں جو کہ مخالف کینڈیڈیٹ بھی ہے اور آپ پہ الزام لگاتا ہے کہ 30 سال سے آپ بھتہ لیتے ہیں؟ یہ اس الیکشن کیمپین میں اس نے الزام لگایا امجد اللہ نے. اگر اس کو یہ ریئلائز ہو گیا کہ اب ایم کیو ایم وہ جماعت ہے جو جس میں اس کی صحیح جگہ ہے تو وہ آیا، اس نے کہا کہ جی میں جوائن کرنا چاہتا ہوں، وہ جوائن کر لیا اس نے. لیکن آج کی جو کامیابی ہے، ایک دفعہ پھر کراچی کی عوام نے این 245-115 کی عوام نے قائد تحریک الطاف حسین بھائی کو جیت کا تحفہ دیا ہے، اور حق پرست عوام کو اور قائد تحریک کو خاص کر اس کے مبارک ہو. اور ایک دفعہ پھر الطاف حسین بھائی جیت گئے. اب میں عمران اسماعیل صاحب سے کہوں گا کہ میں انہیں دعوت دیتا ہوں، آپ آئیے جاوید کی نہاری کھانے کے لیے، میں آپ کو ساتھ لے کے چلتا ہوں، آپ میرے مہمان ہوں گے، اور اس دفعہ بل بھی میں ہی دوں گا آپ کی جاوید کی نہاری کا، اور آپ کو نہاری کھلاؤں گا. اور ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سلمان بلوچ صاحب. عمران اسماعیل صاحب نہاری کی دعوت جو ہے وہ دے دی ہے سلمان بلوچ صاحب نے، بل سمیت آپ کو نہاری کھلائی جائے گی. میاں جاوید لطیف صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. سوالات کے جواب ہمارے جو ہے وہ ابھی تک ملے نہیں، ہم منتظر ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اس کے جواب ضرور ہمیں ملیں گے. سوشل میڈیا پہ اس پروگرام کا آپ فیڈ بیک ہمیں دے سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.